बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं के साथ फिट फाट हूँ। तो गाइस, योर फेवरेट यूट्यूबर रेहान ताहिर इज बैक विद अनदर अमेजिंग वीडियो। तो आज की जो वीडियो होगी वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी एंड बहुत ज़्यादा मज़े की भी होगी, क्योंकि आज जो मैंने टॉपिक सिलेक्ट किया है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। क्योंकि आज जो टॉपिक है वो है मज़ारात पर लोगों का रश। तो मतलब कि मज़ारात पर लोग क्यों जाते हैं, मज़ारात पर लोग इतने ज़्यादा क्यों जाते हैं और इतना रश क्यों होता है, तो ये सारा हम डिस्कस करेंगे। और अभी अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल आर रिएक्ट्स को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। एंड वीडियो स्किप मत कीजिएगा गाइस, वीडियो पूरी देखिएगा। तो बिना वेस्टिंग का टाइम लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो। रात पर लोगों का आना उनके हक पर होने की दलील नहीं है। आखिर अल्लाह ने ही लोगों के दिलों में इनकी मोहब्बत डाली है। इस हवाले से आपका क्या बस मेरी जुबान ना खुलाए। अल्लाह ने सिर्फ मैं कहता हूँ आजकल बाबा गुरु नानक का मेला लगा हुआ है, लिखा हुआ कितनी है, दुनिया आई हुई है, बहुत आई है। उनका भी मज़ार है, तो ये किसने मोहब्बत डाली है? अल्लाह ने। बाबा गुरु नानक की मोहब्बत सिखों के दिल में किसने डाली है? तो ये कह देंगे शैतान ने। नहीं, तो सर आप अपने वाले के बारे में ये बात करें कि वो अल्लाह ने डाली है, दूसरे के बारे में डालें, ये कौन फैसला कर सकता है? कोई नहीं। ये सही है, बुखारी में हदीस है कि अल्लाह ताला जब किसी से मोहब्बत करता है तो जिब्रील अलैहिस्सलाम से कहता है कि तुम भी इससे मोहब्बत करो और मशरक़ व मग़रिब में ऐलान कर दो कि अल्लाह इससे मोहब्बत करता है, तुम भी इससे मोहब्बत करो। लेकिन सर अगर यही बात गुलाम अहमद कादियानी के मानने वाले क्लेम कर दें कि जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए अल्लाह ने ऐलान करवा के दुनिया में लाखों कादियानियों के दिल में उसकी मोहब्बत डाली, तो आप मान लेंगे? नो, ये कोई फैसला नहीं कर सकता, ये क़यामत से पहले नहीं फैसला हो सकता। असेसमेंट आप सिर्फ कर सकते हैं, और वो असेसमेंट करने का बड़ा आसान तरीका है कि हाजी अब्दुल वहाब साहब के दिल में जो मोहब्बत डाली है ना, जो बंदियों के नज़दीक अल्लाह ने डाली है और बरेलवियों के नज़दीक शैतान ने डाली है उनकी मोहब्बत, और इलियास कादरी साहब की जो मोहब्बत बरेलवियों के दिल में डाली है वो अल्लाह ने डाली है, बरेलवियों के नज़दीक देवबंदियों के नज़दीक शैतान ने डाली है। सिंपल। सिंपल है। इमाम काबा की मोहब्बत अहले हदीस के नज़दीक अहले हदीस के दिल में अल्लाह ने डाली है, और बरेलवी कहते हैं उनके पीछे नमाज ही नहीं होती है, वो कहते हैं वो शैतान ने इनके दिल में मोहब्बत डाल दी है। और जी वो नबी दे मुसल्लत है जहाज इब्न यूसुफ भी खलोता रहा है। ठीक है, तो वैसे कहते हैं कि जी मक्के मदीने से कोई जड़ा वो परिंदा भी नहीं पार मार सकता अल्लाह की इजाजत तो बगैर। ठीक है, और जब ये बात आएगी तो फिर ये वो आप मेरे यूट्यूब पे एक क्लिप है बड़ा मज़ेदार, उलमा अवाम को मामू कैसे बनाते हैं, वो संजय दत्त की तस्वीर भी साथ लगी हुई है उसमें, तो वो आप देख लें, उसमें मैंने इस तरह की चीज़ें खोली। ये कोई क्राइटेरिया नहीं है रश। अगर ये क्राइटेरिया तो मैं फिर इल्जामी जवाब फकी दे देता हूं। कुरान में 25 नबियों के नाम आए हैं, वैसे तो हजारों पैगंबर हैं, हम ज्यादा कोई लंबा फार्मूला नहीं करते, 35 ਦੇ ਪਹਾੜਾ नहीं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੜਵਾਉਂਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ सिर्फ दस रहे हैं कि 25 ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ है, 25 ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੇ थे और रश भी दिखाओ। एक भी नहीं है, एक भी बात। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र भी दिखाएं, उस पर उर्स और मजार का रश भी दिखाएं। गुरु नानक का तो हम देख रहे हैं आजकल लगा हुआ मेला, तो क्या गुरु नानक का मर्तबा नाउज़ुबिल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा हो गया? नो, अस्तगफिरुल्लाह। अगर रश ही क्राइटेरिया है तो उनकी तो कब्र का ही पता नहीं है। चलो जिनकी कब्रें तारीख से कुछ थोड़ी बहुत साबित है, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र है वीराने में है, 2-4 बंदे कहीं जाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक जो है वो इसलिए कि क़यामत तक ये दीन रहना था। ठीक है, वो भी नबी अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक है। नबी अलैहिस्सलाम के जो 1 लाख के करीब असहाब हैं उनकी कब्रें और उनके मज़ारात पे रश जरा दिखाएं। क्या उन सहाबा का मर्तबा बाबों से ज़्यादा नहीं था? तो उनके मज़ारात पे रश क्यों नहीं है? दिखाएं, किधर है रश? मुझे हज़रत अबू हुरैरा की कब्र दिखाएं, उनका मज़ार दिखाएं और उस पर रश भी दिखाएं। मैं नाम ही ऐसे दस रहे जिन्होंने कब्र तुहानू ढूंढने ना भी ना लभण। तुसी कहोगे हज़रत अबू बकर उमर की कब्र तक ना, मैं नहीं कहांगा, मैं पढ़ा लिखा बंदा, वो तो नबी इस्लाम के साथ दफन है ना, उनके मज़ार पे तो लोग ऑलरेडी जा रहे हैं। मैं नाम वो लेने हैं कि जो पता ना हो। अबू उबैदा इब्न जरह अशरा मुबशरा में से हैं, चलो 10 में से मज़ार बताएं। हज़रत तलहा का मज़ार, हज़रत जुबैर का, अब्दुर्रहमान बिन औफ का। ठीक है, तो अस नहीं दस रहे कि तुहाडे बाबे किड्डी बड़ी कहानियां तुहानू करा के गए ना, जाओ ना ते हसो जाके। ठीक है, ये सारी मेरी जिम्मेदारी थी उम्मत को बताना। फिर कहता है नहीं 1400 साल में सिर्फ यही सही हुआ है। सर ये सब कुछ पहले भी थे, पहले भी कई इंजीनियर पैदा हुए हैं, लेकिन यूट्यूब हाफिज़ाउल्लाह नहीं होता था। वो बेचारे अपने अपने महलों में
چیختے ہوئے مر گئے, ان کی آواز دنیا تک نہیں پہنچی. آج بھی یوٹیوب نکل جائے تو انجینئر کا فتنہ کوئی فتنہ ہی نہیں ہے, آپ یوٹیوب ختم کر دیں دنیا پھر سکون میں ہو جائے گی. جو اپنا وہ سکون ہے, جیسے نشئی پاؤڈری نشہ کر کے سکون میں رہتا ہے نا, اس طرح کی یہ پاؤڈری جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, خود بھی پاؤڈری, اپنی عوام بھی پاؤڈری, پھر رہیں گے سکون میں. یہ سکون دنیا کا برباد کیا یوٹیوب نے. آج یوٹیوب ختم کر دیں, انجینئر کا فتنہ اس 15x50 کی اکیڈمی سے باہر نہیں جائے گا. سر یہ 10x10 کا کمرہ نہیں ہے, 15x50 ہے, کافی مہنگا قالین پہ آیا ہے. کہتے ہیں 10x10 کے کمرے میں بیٹھتا ہے 10 بندے سامنے بٹھا کے. تو یہ فتنہ باہر نہیں. یہ پہلے بھی ایسے لوگ موجود تھے لیکن ان کو پلیٹ فارم نہیں ملتا تھا, اس لیے وہ بیچارے رول کھل کے مر گئے. ورنہ ہر علاقے میں ہر جگہ ایسے لوگ موجود رہے ہیں جنہوں نے اپنے اپنے زمانے میں سچائی کا علم بلند کیا ہے. یہ آج سر یوٹیوب ہے جس نے جناب تلپٹ کر دی ہر چیز. ایون آپ حیران ہوں گے, جن گاؤں ایریا میں ڈاک بھی نہیں جاتی, ڈاکیا بھی نہیں جاتا, وہاں بھی ہماری ویڈیوز دیکھی جا رہی ہوتی ہیں کیونکہ موبائل کے سگنل تو آ رہے ہوتے ہیں. سر دعا کرو کہ دنیا تو یوٹیوب اور انٹرنیٹ ختم ہو جائے, اس تو بغیر سکون نہیں جانا. جس طرح اشفاق صاحب کہتے تھے نا, دنیا میں سکون لانا ہے تو دعا کرو پیٹرول دوبارہ زمین وڑ جائے, نکلے ہی نا. تو پھر کیا ہوگا, کراچی والے لاہور نوکری کرنے نہیں آئیں گے, لاہور والے کراچی نہیں جائیں گے, جو جدھر ہے وہیں پہ حلوائی کرے گا, اپنی اگا کے کھائے گا. یہ دنیا میں بے سکونی جو ہے یہ پیٹرول کی وجہ سے. آج پیٹرول ختم ہو جائے, جب 2-4 دن کے لیے ہڑتالوں میں ختم ہوتا ہے, کیسے نہ سکون آیا ہوتا ہے نا ہر جگہ. آپ امیجن کریں پیٹرول ختم ہو جائے تو جو جدھر ہے ادھر ہی رہ جائے گا, ٹھیک ہے نا, سکون آ جائے گا. نہ کوئی بھی بچوں کو چھوڑ کے دوسری جگہ جائے گا, ادھر ہی کوئی زمین تاک کے کوئی حلوائی کر کے اپنی 2 وقت کی روٹی کھائے گا. اس لیے پہلے دنیا میں سکون تھا. آپ اپنا سکون چاہتے ہیں نا تو آپ یہ دعا کریں, نہ قبول ہونے والی دعا, کہ یوٹیوب یہ ٹیکنالوجی ختم ہو جائے. ظاہر ہے یہ تو نہیں ہونا, ظاہر ہے اللہ نے اسلام کی نشت ثانیہ نہیں کروانی, کیا اسلام کو غالب نہیں کرنا. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. چاہے مشرک برا بھی مانے یہ دین غالب ہوگا. تو سر یہ پہلے بھی ایسے لوگ موجود تھے لیکن ان کی سنوائی کوئی نہیں ہوتی تھی. خلافت و ملوکیت جب 67 میں لکھی گئی ہے, بڑا ادھم مچا نا, بہت مچا. علماء نے اتنا مس ہینڈل کیا کہ جن کو مولانا مودودی کا تعارف نہیں تھا نا ان کو بھی ہو گیا. لیکن وہ فتنہ اتنا نہ پھیلا, پنجابی والا فتنہ نہیں سر, عربی والا. لیکن آج جب ہم ویڈیو کے اوپر یہ واقعہ کربلا والا ریسرچ پیپر دکھاتے ہیں تو سر خلافت و ملوکیت اگر 1 لاکھ بندے نے پڑھی تھی, یہ تو ملینز آف پیپل تک پہنچ چکا ہے یوٹیوب کی برکت سے. بلکہ اس کی وجہ سے لوگوں نے خلافت و ملوکیت پڑھنی شروع کر دی ہے, پمفلٹ کی وجہ سے اور ہمارے لیکچرز کی وجہ سے. تو یوٹیوب نے بیسیکلی یہ فورم ہمیں دیا ہے, ادروائز تو یہ فتنہ اسی طرح ہی رہ جانا تھا. ہم بھی آتے تھے نا تو ہم بھی کہتے یار یہی ہے. بلکہ شاہ ولی اللہ دہلوی کی آپ حجت اللہ البالغہ پڑھیں. شاہ ولی اللہ بھی پوری زندگی جو ہے وہ قبر پرستی کی زندگی گزاری ہے انہوں نے. پھر قرآن و حدیث پڑھنا شروع کیا تو کہتے ہیں میں اس نظر پہ پہنچا کہ انڈیا پاکستان یعنی اس وقت جو ہندوستان تھا, وہ کہتے ہیں کوئی بھی بندہ ایسا نہیں جس کے مجھے عقائد صحیح نظر آ رہے ہوں, میں کیا کروں. شاہ ولی اللہ. پھر وہ کہتے ہیں میں نے خواب میں نبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھا, حضرت حسین علیہ السلام بھی تھے ساتھ. تو حسین علیہ السلام نے مجھے خواب میں ایک قلم دیا. کہتے ہیں میری آنکھ کھل گئی. اس کے آگے یہ نہیں لکھا ہوا کہ وہ قلم میرے سرانے پڑا ہوا تھا, یہ تو آڈا خواب ہونا تھا, یہ کچھ نکلتا انجینئرنگ نال کروں گا. وہ ایک خواب میں اشارہ تھا کہ جو تمہیں سچائی سمجھ آئی ہے تم لکھ دو. پھر انہوں نے حجت اللہ البالغہ لکھی. پہلے وہ لکھتے تھے فقہ حنفی ہماری نیڈ ہے, حجت اللہ البالغہ میں انہوں نے لکھا اماموں کی تقلید نے اس امت میں گمراہی کا دروازہ کھولا ہے. اماموں کو کنڈیم نہیں کیا, تقلید کو کنڈیم کیا. پھر اس کتاب میں لکھا کہ رفع الیدین کرنے والے مجھے زیادہ عزیز ہیں. ٹھیک ہو گیا. پہلے وہ کیا تھے, ان کا نام ہی ولی اللہ رکھا گیا ہے. ان کے ابا جی مزار پہ جاتے تھے, وہ مزار کی نسبت کے اوپر انہوں نے رکھا ہوا تھا. پھر انہوں نے جو مزارات کے خلاف لکھا ہے, آپ میرے نوٹس پڑھیں اہل سنت پاک .com پہ, ریسرچ پیپر نمبر 13 ہے, شاہ ولی اللہ کی کتاب سے قبر پرستی کا اور ان ساری چیزوں کا کنڈیم کیا ہوا. تو شاہ ولی اللہ بھی یہ بھی سمجھتے تھے کہ یار یہ کس طرح میں نے آنکھ کھولی ہے. تو سر اس طرح کے انجینئر پہلے بھی پیدا ہوئے ہیں, شاہ ولی اللہ ہیں, لیکن ان کو وہ پروموشن اس لیے نہیں ملی کہ وہ صرف اہل علم تک رہی. حجت اللہ البالغہ تو ہمارے علماء نے بھی نہیں پڑھی ہوئی. میں اسلام آباد میں ایک بہت بڑے مجھے ایک دیوبندی مفتی کے پاس ایک تبلیغی جماعت والے بھائی لے گئے جب نیا نیا میں گمراہ ہوا تھا. تو اب تو کافی عرصہ ہو گیا نا گمراہ ہوئے انورٹڈ کاما میں. وہ مجھے کہتے ہیں کہ جی بہت بڑے مفتی ہیں جی اسلام آباد کے, تو آپ کی ملاقات کرانی ہے. تو اس وقت تو یوٹیوب پہ میری ویڈیوز بھی نہیں تھی نا. اب تو میں مطلب نماز پڑھتے ہوئے بھی ڈر رہا ہوتا ہوں کوئی اکرام مسلم نہ کر دیں.
تو اس ٹائم تو مجھے لوگ نہیں جانتے تھے، تو میں چلا گیا مفتی صاحب کے کمرے میں لے گیا، تو وہ مفتی صاحب مجھے تقلید کے اوپر نا مطلب وہ درس دینا شروع کیا. میں نے کہا جی آپ نے حجت اللہ البالغہ پڑھی ہے؟ کہتے ہیں ہاں جی ہمارے کورس میں تھی. میں نے کہا اس میں تو شاہ ولی اللہ لکھا ہے کہ امت میں گمراہی کا دروازہ اماموں کی تقلید نے کھولا ہے. کہتے ہیں نہیں ہو ہی نہیں سکتا. میں نے کہا جی آپ لے کے ہیں حجت اللہ البالغہ، میں ابھی آپ کو نکال کے بتاتا ہوں. دیوبند، بریلوی، اہل حدیث تینوں کے مولوی جو یہ کہتے ہیں نا ہمارے پاس سند ہے نسل در نسل، فلانے نے فلانے سے ڈگری لی، یہ ساروں کی ڈگری میں شاہ ولی اللہ آتے ہیں. شاہ ولی اللہ نو کھچ لو نا جس طرح بلڈنگ دے تسی بنیاد ہی کھچ لو نا دڑال کر کے ڈگ پیندے نے ترے. شاہ ولی اللہ کو گمراہ کیسے کہ؟ تو وہ حجت اللہ البالغہ لینے جا رہے تھے نا تو راستے سے ہی واپس آ گئے. مجھے کہتے ہیں نہیں وہ انجینئر صاحب میں نے وہ حجت اللہ البالغہ ساری نہیں پڑھی ہوئی، نوٹس پڑھے تھے. میں تہاڈا ہی مسئلہ ہے، تسی حدیث دے بھی نوٹس ہی پڑھتے ہو، قرآن دے بھی نوٹس ہی پڑھتے ہو. تے سر ایف ایس سی دے نوٹس پڑھو گے تو ٹارک دا چیپٹر تے چھوڑیا ہوئے گا، اتنے مکینیکل انجینئرنگ تہاڈا داخلہ ہوئے گا، تانوں پھر ایف ایس سی دی بک ہی ٹارک پڑھنا پڑے گا، چھوڑ کے آئے ہوگے. سلیکٹو سٹڈی، مولوی بھی سلیکٹو سٹڈی کرتے ہیں، اتنے سلیکٹو کرتے ہیں کہ قرآن ہی پورا ترجمے سے نہیں پڑھتے. سلیکشن میں قرآن بھی نکل جاتا ہے. اچھا تو ان کو سمجھ آ گئی کہ لکھا ہوا ہے، لیکن اللہ کے فضل سے توبہ کوئی نہیں کی پھر بھی انہوں نے. یہ نہ سمجھیے گا کہ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہاں میں رجوع لاتا ہوں، نہ، وہ بس کہانی ہے. ٹھیک ہے آنکھیں بند کر کے لگے ہوئے ہیں جو جدھر لگے رہے. ہم تو جاگو اور جگاؤ کر رہے ہیں، اور ہمارا قطعاً یہ مقصد نہیں کہ علماء جاگیں، ہمیں کوئی امید نہیں ان سے. ہم چاہتے ہیں ان کی عوام جاگے پھر وہ علماء کو جگائے. ہم ڈائریکٹ جا کے جگائیں گے نا تو ہماری تو آواز سے ان کو شکل سے ہی چڑھا ہے. ان کی اپنی عوام ان کو جو ہے نا وہ اٹھائے. عوام کو ہم جگا رہے ہیں انشاءاللہ. اسی لیے ہم کہتے ہیں ہم عوام کو دعوت دے رہے ہیں، علماء کو نہیں دے رہے. ہم تو علماء کے قدموں کی خاک بھی نہیں. جی ہاں عوام کی، ہم تو علماء کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہے اللہ کے فضل سے. تو گائز آپ نے ویڈیو دیکھی، تو گائز آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو مزارات ہیں ان پہ کتنا رش ہوتا ہے نا بہت رش، اور اس کے دن تو اور بھی ہوتا ہوگا، بہت زیادہ رش ہوتا ہے مزارات پہ، تو اتنا زیادہ رش ہوتا ہے. اور اگر آپ اللہ کے گھر کی طرف دیکھیں کتنا رش ہوگا. اور گائز میں آپ کو ایک بار بتاؤں، وہ یہ جو ابھی کورونا کا ٹائم چل رہا ہے نا، پینڈیمک ٹائم ہے، یہ لوگ پھر بھی اس کے بارے میں بھی نہیں سوچ کے اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر یہ ان پیروں کے پاس جا رہے ہیں، ان مزارات کے اندر جا رہے ہیں. یہ صحیح نہیں ہے نا. یہ لوگ اندر جا کے اپنی جانوں کی پرواہ بھی نہیں گائز کر رہے، اور ادھر جا کے کیا کر رہے ہیں، ڈھول بجا رہے ہیں، دھماکے کر رہے ہیں، اور بس آ جاتے ہیں پیسے دے کے ان کو. تو گائز یہ لوگ کورونا کے ٹائم پہ بھی ایسے کر رہے ہیں. اور کتنی ادھر تعداد ہوتی ہے، 1-2 لوگ نہیں ہوتے، یا پھر 10-12 لوگ نہیں ہوتے، لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں. پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو یہ مزار پاکستان میں ہے نا، تو کتنا رش ادھر ہوتا ہوگا، 10-12 ہزار نہیں گائز، اتنے بھی نہیں، ایون لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں ادھر. استغفر اللہ استغفر اللہ. کورونا کے ٹائم پہ، کورونا ایک پینڈیمک ٹائم ہے نا، اس میں بھی لاکھوں کی تعداد میں آتے ہیں. تو گائز میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر آپ سوچیں کورونا کے ٹائم پہ اتنے لوگ آ رہے ہیں تو کورونا کے بعد کتنے لوگ آئیں گے؟ آپ ذرا اندازہ لگائیں کتنے لوگ آئیں گے. یہ غلط ہے نا. کورونا کے ٹائم پہ لوگ تو سیفٹی میجرز کر کے ایس او پیز کو فالو کر رہے ہیں، اتنا کچھ کرنے کے بجائے یہ لوگ کیا کر رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں ادھر مزاروں پر، اور بس ادھر کیا کرتے ہیں، چندہ دے کے چلے جاتے ہیں. تو گائز اگر آپ اللہ کے گھر کو دیکھیں، اللہ کے گھر جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، اس کے گھر کو دیکھیں، معمولی نمازوں کے وقت کتنے لوگ آئیں گے، ایک صف 2 صف، زیادہ سے زیادہ 3 صفیں بڑی ہوتی ہیں. اور جمعے کے ٹائم پہ دیکھیں تو زیادہ سے زیادہ 50 یا 100 لوگ آئیں گے. اور رمضان جو اتنا بابرکت مہینہ ہے، اتنا بابرکت، جس میں شیطان کو اللہ تعالیٰ قید کر دیتے ہیں تاکہ مسلمانوں کو ایک چانس مل سکے، تاکہ وہ اپنے ثواب بڑھا سکیں، اپنے گناہوں کو معاف کروا سکیں. اس میں کتنے لوگ آئیں گے زیادہ سے زیادہ. پہلے دن پہ تو سارے خوشی آتے ہیں، رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا، رمضان کا مہینہ، پہلے آتے ہیں، تھوڑے آتے ہیں، زیادہ آتے ہیں پہلے، دوسرے دن پہ اس سے کم، تیسرے دن پہ اس سے کم، چوتھے دن پہ بہت کم آ جاتے ہیں، اور ایسے چلتا جاتا ہے. اور اینڈ پہ چاند رات کے دن آتے ہی نہیں ہے لوگ، 1 صف یا 2 صف زیادہ سے زیادہ بڑی ہوتی ہے. تو گائز مزارات پہ تو ایسا نہیں ہوتا. مزارات پہ تو ہر روز لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں، اتنے لوگ آتے ہیں، اتنے لوگ آتے ہیں. اور گائز میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ ان کا ہوتا ہے ایک مزارات ہوتا ہے نا، مزارہ، اس کے نا ایک نا دن ہوتا ہے عرس کا دن، جس دن نا اس نا ولی کی نا ڈیتھ ہوئی ہوتی ہے،
उस दिन ये लोग ना सारे इतने ज्यादा लोग आते हैं, लाखों में भी नहीं, बहुत उससे भी ज्यादा तादाद में लोग आते हैं, और वो सारे आते हैं, क्या कहते हैं, शुरू से लेके ना दिन के आखिर तक बस ढोल धमाका करते रहते हैं और पैसे फेंकते रहते हैं। और गाइज मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो वो वली की कब्र होती है ना, उसके इर्द गिर्द उन्होंने एक ना स्टैंड बनाया होता है, और गोल सा रैपिंग स्टैंड, उसके अंदर ना वो पैसे फेंकते हैं, और एंड ऑफ द डे में वो पता है कितना फुल होता है, हाफ भी नहीं, पूरा पूरा मुंह तक आगे होता है। और ये मजार के बाहर ना उन्होंने बॉक्स लगाए होते हैं, ठीक है, उनके अंदर ना वो कहते हैं चंदा दे दो अल्लाह के लिए, अंदर डालते हैं लोग, और गेस करें गाइस ये इतना पैसा किधर जाता है? ये कोई हॉस्पिटल तो नहीं बनते गरीबों के लिए, या किसी गरीब के मुस्तकबिल के बारे में वो कुछ सोच ले, पाकिस्तान के बारे में कुछ नहीं गाइस, ये सारे इनके बैंक बैलेंस में जाता है। ये लोग नई गाड़ियां खरीदते हैं, नई लैम्बोर्गिनी, रोज राइस और इस तरह की कोरोला वगैरह गाड़ियां खरीदते हैं, और अपनी प्रॉपर्टीज बनाते हैं, बैंगलोस खरीदते हैं, विलास खरीदते हैं, और अपनी यशी की जिंदगी गुजारते हैं महलों में, और अपने बच्चों को भी खिलाते हैं, खुद भी खाते हैं। तो गाइस ये लोग अवाम को बेवकूफ बना रहे हैं। और गाइस मैं आपको एक बात बताऊं, ये लोग इतने मतलब ज्यादा इनको शौक है कि ऑफिसर्स, मतलब जो पुलिस है, वो भी इनके सामने ऐसे करके झुक जाती है कि बाबा जी आए हैं, बाबा जी रहम कर दें, जादू फेर दें, हमें प्रमोशन मिल जाए, प्रमोशन मिल जाए। बड़े बड़े एसपी, डीजीआई और पता नहीं कितने के डीएसपी आते हैं इनके सामने, ऐसे तो झुकते हैं, बाबा जी रहम कर दें, जादू फेंक दें, हमें प्रमोशन मिल जाए। ये गाइस सोचे, जिस बंदे को पुलिस भी एहतराम करे, जिस बंदे को पुलिस भी ना कुछ कहे, तो उसकी तो मजे हैं, वो तो मजे में है ना, यशी में है, उसकी तो मजे। और गाइस उर्स के दिन पे क्या होता है? सिर्फ ढोल धमाका होता है ना। और गाइस मैं आपको बताऊं, दुनिया की टेक्नोलॉजी के साथ साथ ना ये मुजारात भी बहुत टेक्नोलॉजी में चले गए हैं। मैंने कल वीडियो देखी, उसके अंदर ना उन्होंने ना ढोल बजाने के बजाय ना उन्होंने स्पीकर लगाए हैं। हद होती है भाई, हद होती है, अस्तगफुरुल्लाह भाई। अब स्पीकर भी लगा के हुक्के पी रहे हैं भाई साहब। ये बाबा जी खुद अंदर बैठ के ना ऐसे इधर हुक्का रखा हुआ है और कैसे तो पी जा रहे हैं, और भंग जो होती है नशा, भंग करके ना आराम से रात को सोए होते हैं, पूरा दिन नाचा, ढोल मचाया। और गाइस अस्तगफुरुल्लाह, औरत भी आती है और मर्द लोग भी आते हैं, सारे मिल बात कैसे डांस कर रहे होते हैं, चादरें फेंकी होती हैं, पैसे फेंकी जा रहे होते हैं, और उधर सजदे कर रहे होते हैं। अस्तगफुरुल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी को सजदा नहीं करना चाहिए गाइस, ये तो बहुत बुरी बात है। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उधर जाके कोई सजदा करता है? नहीं ना, तो इनको क्यों सजदा लोग कर रहे हैं? अजीब है गाइस। और गाइस ये क्या कहते हैं, ये जो बाबे हैं, ये जो वली हैं, वली, ये इनकी तो कोई गलती नहीं है ना, वो तो अल्लाह के पास चले गए, वो तो अल्लाह के नेक बंदे हैं ना, वो तो अल्लाह के नेक बंदे हैं, उनकी तो कोई गलती नहीं है ना, वो अल्लाह के नेक बंदे, वो तो चले गए, उन्होंने तो ऐसा कुछ नहीं करना, कहा कि हमारे बाद हमारे कब्रों के साथ मजार बनाना, उधर पैसे कलेक्ट करना और अपनी नौकरी का ऐसे कोई बायस बना लेना, सिला बना लेना। उन्होंने तो ये नहीं था कहा, वो तो अल्लाह के लिए तबलीग करते थे, वो तो इस्लाम का पैगाम हम तक पहुंचाते थे, उनका तो बस ये काम था। उन्होंने तो नहीं था ना कहा कि बाद में हमारे इर्द गिर्द मजार बना लेना और पता नहीं ये कर लेना। तो ये लोग ऐसे करके अवाम को उल्लू बना रहे हैं, और हद है भाई, अवाम भी उल्लू बन के इनके पीछे जा रही है कि बाबा जी हम आ गए, हम आ गए, हम आ गए। और गाइस उर्स इतनी बुरी चीज है ना। और गाइस मैं आपको बताऊं, इस्लाम में क्या ये सॉन्ग्स वगैरह क्या जायज है? नहीं ना। इवन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम जब गाने उधर चलते थे, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कान बंद कर लेते थे। क्यों? क्योंकि क़यामत के दिन जिन्होंने सॉन्ग सुने हैं ना, जो सॉन्ग सुनते थे और गाने सुनते थे, उनके कानों में गरम गरम आयरन जाएगा। तो आप सोच सकते हैं कितनी बुरी सजा है। और ये जो गाने सुन रहे हैं और ये कहते हैं कि हम बहुत ज्यादा नेक हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं, तो गाइस ये मुज़ारात पर कम से कम जमायत करवा दें ताकि इनको सवाब मिल जाए थोड़ा सा, या फिर कुरान वाक़ई तिलावत कर दें। नहीं, अजीब है गाइस। तो मैं तो अल्लाह ताला से सिर्फ यही गाइस दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला हमें गुमराह होने से बचाए, अल्लाह ताला हमें इस तरह की गुमराहियत वाली चीज़ों से बचाए, और अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस जाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें गुनाह ना करने की तौफीक अता फरमाए और हमें सवाब करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। तो गाइस ये मेरा ओपिनियन था, आई होप आपको मेरा ओपिनियन
तो गाइज ये मेरा ओपिनियन था, आई होप आपको मेरा ओपिनियन पसंद आया होगा। आपको तो पता है, आप अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और वीडियो एंड करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि मेरा किसी को भी हर्ट करने का कोई मकसद नहीं था, मेरा किसी को बुरा भला करने का कोई मकसद नहीं था, बल्कि मैं आप लोगों को जो वीडियो वॉच कर रहे हैं उसको आगाह करना चाहता था कि ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग कौन से गेम खेल रहे हैं इन औलिया के साथ। तो गाइस आप इनसे प्लीज बचें, आप इनके पास मत जाएं, बल्कि अल्लाह की किताब कुरान पाक को पढ़ें, उसके ट्रांसलेशन से पढ़ें, ताकि आपको पता चले हकीकत क्या है और इस्लाम के बारे में पता चले। आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पढ़ें, आप अहले हदीस को पढ़ें, तब आपको पता चलेगा इस्लाम क्या है गाइस। तो खैर आज के लिए तो सिर्फ इतना ही गाइस। अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक कर दें, इस वीडियो को शेयर कर दें और मेरे चैनल आर्य रिएक्ट्स को सब्सक्राइब कर दें। एंड वन मोर थिंग, इसको मत भूलें, मेरी बेल नोटिफिकेशन दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो गाइस आई विल जस्ट लाइक टू थैंक ऑल द सपोर्टर्स जो मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, जो मेरी डेली वीडियोस देखते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं और वीडियोस को लाइक करके कमेंट कर रहे हैं। आई जस्ट वांट टू थैंक यू। तो गाइस खैर आज के लिए तो सिर्फ इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपने फेवरेट यूट्यूबर रेहान ताहिर को इजाजत दें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज। साथ में लोग आते हैं उधर।